अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ो-मान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़िया और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। शुरू करते हैं पहली खबर से। अच्छा जी, जो पहली खबर आपके साथ शेयर करनी है जनाब, वो बड़ी खबर आ गई है कि जिसमें आपको पता है कि 9 मई के जो वाक़यात हुए थे, उसमें पीएमएलएन का जो ऑफिस है वहाँ पर भी एक बड़ा हमला किया गया था, जिसमें यास्मीन राशिद उसको लीड कर रही थीं। और उस चक्कर में जनाब आली अब 31 मुल्ज़िमान के ऊपर फ़र्द जुर्म आयद हुई है। ये 31 मुल्ज़िमान कौन हैं, इनके नाम क्या हैं, तफसीलात क्या हैं, चलिए मैं आपके सामने रखती हूँ। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि लाहौर में नून लीग के ऑफिस को जलाने के मुकदमे में पीटीआई के जो 31 मुल्ज़िमान थे उनके ऊपर फाइनली फर्द जुर्म जो है वो आयद हो गई है। लाहौर में मुस्लिम लीग नून का जो दफ्तर जलाने की कोशिश की गई थी उससे मुतालिक जो केस है उसकी समाअत हुई। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज हैं जी अरशद जावेद, उन्होंने समाअत की। और इसमें जो लीड कर रही थी डॉक्टर यास्मीन राशिद, उनके साथ महमूद रशीद, उमर सरफराज, एजाज चौधरी समेत जितने भी लोग थे उनको जेल के अंदर पेश किया गया। जबकि सनम जावेद जो है वो हाजिरी के लिए जो है वो पेश हुई और अदालत ने डॉक्टर यास्मीन राशिद के ऊपर फर्द जुर्म आयद कर दी। सनम जावेद समेत दीगर मुल्जिमान के ऊपर भी फर्द जुर्म आयद हुई और पीटीआई रहनुमाओं समेत तमाम मुल्जिमान ने सेहत जुर्म से जो है वो इनकार किया। केस की समाअत जो है वो 23 जनवरी तक मुलतवी कर दी गई। लाहौर में मुस्लिम लीग नून का दफ्तर जलाने से मुतल्लिक जो मजीद कार्रवाई है वो कोट लखपत जेल में होगी और मुल्जिमान के खिलाफ थाना गुलबर्ग के अंदर जो है वो मुकदमा दर्ज था। मॉडल टाउन पुलिस ने मुकदमा दर्ज किए थे और पीटीआई रहनुमाओं पर बगावत और कारकुनान को जलाओ घिराव पर उकसाने का भी इल्जाम था। तो फाइनली ये 31 लोग जो हैं ये अब शिकंजे में आए हैं। चलिए अब चलते हैं जी दूसरी खबर की तरफ। ये जो दूसरी खबर है ना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है क्योंकि आप लोगों को अच्छे तरीके से पता है कि इमरान खान के ऊपर जो अल कादिर यूनिवर्सिटी वाला केस है वो इतना स्ट्रॉन्ग केस है कि ऐसा हो ही नहीं सकता कि इमरान खान को उसमें सजा ना हो। अभी आपने देखा कि ये जो 2 दिन पहले इमरान खान को सजा सुनाई जानी थी, फिर उसके बाद वो फैसला जो है वो मुअख्खर हो गया। उसके बाद चहमगोइयां जो है वो हर तरफ बढ़ गई और आपको ये भी पता है कि एक तरफ हुकूमत और पीटीआई के जो लोग हैं उनके दरमियान उनकी जो मुज़ाकराती टीम है उनके साथ मुज़ाकरात जारी हैं। हालांकि जो हुकूमत है वो साफ तौर पे ये कहते हैं कि पीटीआई की तरफ से जो लोग हमारे साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं उनके ऊपर हमें ट्रस्ट नहीं है, वो कभी भी मुकर सकते हैं क्योंकि उनको पता है कि उस मुज़ाकराती टीम की कोई वैल्यू नहीं है। उनको पता है कि अगर हमने मुज़ाकरात कर भी लिए, हम किसी नुक्ते पे मुत्तफिक हो भी गए तो इमरान खान का अचानक से हुक्म आ जाएगा कि इसको ख़त्म करो, तो वो उनमें से किसी की इतनी जरूरत नहीं होगी कि वो इमरान खान को इनकार करें या कह सकें कि जी हमने तो मुज़ाकरात कर लिए। अब दूसरी तरफ आपको अच्छे तरीके से पता है कि इमरान खान के खिलाफ फैसला मौखर होने से कहीं ना कहीं हुकूमत में या इधर उधर जो है वो चहमगोइयां तो हो रही हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि इस वजह से डिले हो रहा है कि इमरान खान के मुज़ाकरात जारी हैं। अच्छा, ऐसे में हुकूमत ने इनकी जो मुज़ाकराती टीम थी पीटीआई की उनको कहा था कि आपके जो मुतालबात हैं वो आप हमें रिटर्न लिख के दें। अब हो क्या रहा है, तकरीबन 41 दिन हो गए हैं मुज़ाकरात होते हुए, लेकिन पीटीआई के जो लोग हैं, जो उनकी टीम है, वो अपने मुतालबात लिख के नहीं दे रही। अब लिख के क्यों नहीं दे रही, उसकी भी एक वजह है, क्योंकि उनका जो पहला मुतालबा है वो है ही ये कि इमरान खान को एनआरओ दो। अब अगर रिटर्न में वो लिख के दे देते हैं तो उनको पता है कि हुकूमत हमें बदनाम करेगी और दूसरा ये कि हमारी बड़ी सुबकी होगी क्योंकि हम तो कहते हैं कि हम ना झुकने वालों में हैं ना हम बिकने वालों हैं। ऊपर से मुज़ाकराती टीम के ऊपर वैसे भी दबाव है इमरान खान का। तीसरा ये कि वो तो ऑलरेडी कहते थे कि हम तो जो फॉर्म 47 वाले हैं उनके साथ बैठेंगे ही नहीं, उनके साथ बात ही नहीं करेंगे। तो अब अगर ये बातचीत हो रही है तो उसके चक्कर में अगर अभी तक फैसला मौखर हो रहा है, दूसरी तरफ लोग जो है वो परेशान है कि भाई कब फैसला सुनाओगे। 9 मई के फैसले कितने अरसे के बाद, 1.25 साल के बाद जाके सुनाए गए हैं, वो भी सबको नहीं हुई अभी तक सजा। तो अब फाइनली जो बड़ी खबर आ रही है वो ये आ रही है कि जो चेयरमैन तहरीके इंसाफ हैं जी बैरिस्टर गोहर, उन्होंने कहा है कि कल तहरीरी मुतालबात हम पेश कर देंगे, हुकूमत नेक नियति के साथ अगर बैठे तो मसाइल का हल निकल सकता है। यानी कि वो बात जो 41 दिन से हो नहीं पा रही थी, अब फाइनली वो कह रहे हैं कि ठीक है जी हम आपको रिटर्न फॉर्म में देते हैं। अब देखना ही है कि रिटर्न फॉर्म में वो क्या लिख कर देते हैं और जो वो लिख कर देंगे वो मैं मेनू आपके सामने रख दूंगी। बाकी रही बात ओवरसीज यूथियाज की, तो आप ये मुलायजा फरमाएं कि सलमान अहमद नामी शख्स जो कि कादियानी है, जिसका आपने वीडियो भी देखा पिछले दिनों में जिसने नाउजुबिल्लाह कुरान पाक का मजाक उड़ाया और फिर आपको अच्छे तरीके से पता है कि उसने बुशरा बीबी के ऊपर जो सवालात उठाए थे, उसके बाद इमरान खान ने अनाउंस किया था कि सलमान अहमद का अब पीटीआई से कोई ताल्लुक नहीं है और मैं उससे इजहार ला ताल्लुक ही करता हूं और आज के बाद वो पीटीआई का हिस्सा नहीं है। लेकिन उसके बावजूद अभी भी ट्विटर के ऊपर लाइव आकर उस शख्स ने कहा कि जनाब ट्रंप की जो
گورنمنٹ ہے, جو اس کی ٹیم ہے, وہ میرے ساتھ رابطے میں ہے, اور ٹرمپ ہمارے لیے نعوذ باللہ جو ہے وہ ایک ایسا شخص ہے جو کہ نعوذ باللہ خدا کا وجود رکھتا ہے, اور وہ آ کر اب عمران خان کو بچائے گا. کیا کہہ رہا ہے یہ شخص, ہیو اے لک. تو اسی طرح کر کے اللہ کچھ کر رہا ہے ادھر امریکہ سے. سب جو ڈونلڈ ٹرمپ کے جو قریب لوگ ہیں نا, آج صبح 3:12 پہ میں آپ کو بتاتا ہوں, مجھے میسج آیا ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیم سے کہ فرائیڈے کو, اس فرائیڈے کو عمران خان اور پاکستان کے اوپر ہم ڈونلڈ ٹرمپ کو لیٹسٹ بتا رہے ہیں, اور ہم آپ کو بتانا اس لیے چاہ رہے ہیں کہ اٹس گوئنگ ٹو میک اے ڈفرنس, کوٹ ان کوٹ, اٹس گوئنگ ٹو میک اے ڈفرنس. سو یہ کون کر رہا ہے؟ یہ تو اللہ ہی کر سکتا ہے نا یار. سلمان میرے اختیار میں نہیں ہے یہ چیزیں, میں تمہیں بتا رہا ہوں, صرف یہ میرے اختیار میں تھا کوشش کرنا بس. ٹھیک ہے, کہ صاف نیت سے کوشش کرنا اور لوگوں کو سٹاک کرنا. ٹھیک ہے, اور یہ بات کرتا ہوں نا, وہ جو رچرڈ برانسن, سر رچرڈ برانسن کو عمران خان کے بارے میں بات کی, ٹھک کر کے اللہ نے اس کو کہا کہ چل رچرڈ ٹویٹ کر. اور پھر رچرڈ گرنیل کو جیو نیوز خودکش حملہ کرتی ہے. ٹھیک ہے, اور رچرڈ گرنیل 24 دسمبر اور 25 دسمبر کو آ کے ان کی کیا میں کہوں قمیض پھاڑ دیتا ہے. جی تو جناب آپ لوگوں نے سن لیا, اب اس کے بعد تو میرے پاس کوئی الفاظ رہتے نہیں ہیں کہ عمران خان کو اس نہج تک پہنچانے میں شیر افضل مربت بالکل صحیح کہتے ہیں کہ یہ اوورسیز یوتھیاز کا ہی ہاتھ ہے. اچھا جی, اب چلتے ہیں آج کی خوشخبری کی طرف. خوشخبری یہ ہے کہ وزیر اعظم اور آرمی چیف نے جو کہا تھا, کہ عمران خان نے جو کہا تھا کہ جی پاکستان کو سری لنکا ہم نے بنا دیا ہے, جو یہ لوگ کہہ رہے تھے کہ پاکستان ڈیفالٹ کر چکا ہے, صرف اناؤنسمنٹ نہیں ہو رہی. تو اب ایسے میں ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں شہباز شریف اور جو ہمارے آرمی چیف ہیں, ان کی کوششیں فائنلی رنگ لے آئی ہیں. بہت بڑی خوشخبری ہے, ورلڈ بینک کا پاکستان کو $20 ارب دینے کا وعدہ ہو چکا ہے. جو کہہ رہے تھے کہ پاکستان سری لنکا بن چکا ہے, پورے ملک دیوالیہ ہو چکا ہے, دنیا میں کہیں کوئی ان کو منہ نہیں لگائے گا. تو ایسے میں ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں اور جو سید جنرل عاصم منیر عرف ڈنڈے والی سرکار ہیں, ان کی مشترکہ کوششیں جو ہیں وہ اس طرح سے رنگ لے کر آئی ہیں کہ ذرائع کے مطابق ورلڈ بینک نے پاکستان کو 10 سالہ کنٹری پارٹنرشپ فریم ورک یعنی کہ CPF کے تحت $20 ارب دینے کا وعدہ کر لیا ہے. فریم ورک کی منظوری جو ہے وہ 24 میں سے 19 ڈائریکٹرز نے پاکستان کے حق میں ووٹ دے کر دی ہے. یہ غور کیجئے گا, 24 میں سے کتنے ڈائریکٹرز نے, 19 نے پاکستان کے حق میں ووٹ دیا ہے. ورلڈ بینک نے جناب $20 ارب کا تقریباً 3/4 حصہ IDA کے ذریعے فراہم کرنا ہے, اور باقی رقم جو ہے وہ انٹرنیشنل بینک کنسٹرکشن اینڈ ڈیولپمنٹ کے تحت جو ہے وہ فراہم کرنا ہے. اور آپ کو بتاؤں کہ توسین کا جو فریم ورک ہے وہ 6 کلیدی ترقیاتی شعبوں پر توجہ مرکوز کرے گا. انٹرنیشنل فائنانس کارپوریشن کی طرف سے اضافی فنڈنگ CPF کی تکمیل جو ہے وہ ہوگی, اور ان کا جو مقصد ہے وہ چائلڈ سٹنٹنگ, موسمیاتی تبدیلی کی روک تھام, پانی کی فراہمی, صاف پانی کی فراہمی, عوامی وسائل اور نجی سرمایہ کاری کو بڑھانا, یہ تمام ان کے مقاصد ہوں گے. ٹیکس ریونیو, GDP کی صلاحیت میں 10 گیگا واٹ کا اضافہ, اور 12 ملین طلباء کو معیاری تعلیم, اور 50 ملین افراد کو صحت کی سہولیات کی فراہمی, اور 60 ملین افراد کو صاف پانی پینے کا اور صفائی ستھرائی کی سہولیات کی فراہمی جو ہیں وہ اس میں شامل ہے. اور 30 ملین افراد کے لیے غذائی تحفظ, 30 ملین خواتین تک جو ہے وہ مانع حمل کی رسائی بڑھانے کے اہداف جو ہیں وہ اس میں شامل ہیں. اس کے علاوہ سیلاب, قدرتی آفات اور خطرات سے نمٹنے کے لیے بھی اس میں اہداف جو ہیں وہ مقرر کیے گئے ہیں, جس میں 75 ملین افراد جو ہیں وہ مستفید ہو سکیں گے. تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو. باری جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں, اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.